Assalamu alaikum dear students. We are discussing the physiography of Jammu and Kashmir and Ladakh. हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं आउटर प्लेन्स और शिवालिक्स. अब तीसरा जो फिज़िकल फ़ीचर हैं वो मिडल हिमालयाज़ है. मिडल हिमालयाज़ जो हैं इसको हम जम्मू एंड कश्मीर में पीर पंजाल कहते हैं, बिकॉज पीर पंजाल जो है is a part of middle Himalayas. So Pir Panjal or middle Himalayas, the Pir Panjal representing the middle Himalayas varies in elevation. इसकी जो elevation है, इसकी जो height है 1800 लेकर 3600 मीटर्स तक है. It's characterized by deep cut and valleys and gorges. जो ये middle Himalayas है इसमें deep valleys हैं, वादियाँ हैं और दरे हैं. तो एग्जांपल है भदरवा और किश्तवाड़ जो है फेमस वैलीज ऑफ दिस रीजन है. अब जो मिडल हिमालय है इसको हम लोकली कहते हैं पहाड़ यानी कि माउंटेन. यहाँ पहाड़ उर्दू में पहाड़ या माउंटेन कहते हैं लोकली. इन जूम डिवीजन, अगर हम जूम डिवीजन की बात करें, इट स्प्रेड्स फ्रॉम रावी रिवर रावी इन द ईस्ट एंड पूंछ इन द वेस्ट एंड इट कंटिन्यूज टुवर्ड्स मुजफ्फराबाद इन पाकिस्तान कंट्रोल्ड कश्मीर. तो ये रावी से लेकर फिर पूंछ और ये कंटिन्यू है, ये पहाड़ी सिलसिला जो पीर पंजाल का है अप टू मुजफ्फराबाद इन पाकिस्तान. अब ये मिडल हिमालय जो है इसकी जो विड्थ है वो 10 से लेकर 60 किलोमीटर है. ईस्ट वेस्ट जो ओरिएंटेशन है 10 से 60 किलोमीटर है. और ये मिडल हिमालय जो है इसमें अगर आपको पता होगा कि जो केव ऑफ श्री माता वैष्णो देवी हैं जो रियासी डिस्ट्रिक्ट में है, कटरा उस जगह का नाम है, कटरा में. तो ये ट्रकोटा हिल्स पे है या ट्रकोटा माउंटेन्स पे है जो कि मिडल हिमालयाज़ में है. तो इसका मतलब है कि जो माता वैष्णो देवी के हैं ये मिडल हिमालयाज़ में लोकेटेड है. उसके बाद जो जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे है वो भी इसी मिडल हिमालय से हमने कारो किए हैं, दैट क्रॉस द रूट सिस्टम ऑफ पत्नीटॉप. और वो पत्नीटॉप से होके जाते हैं जो कि 1950 मीटर की बुलंदी पे है. तो इस तरह से जो मिडल हिमालयाज़ हैं, मिडल हिमालयाज़ जिसको हम यहाँ पीर पंजाल कहते हैं, तो इसमें गॉर्जेस हैं, वैलीज़ हैं. जैसे एग्ज़ाम्पल हमने किश्तवाड़ और भदरवा की दी. तो ये रावी से शुरू हो के ईस्ट में टू पूंछ इन वेस्ट अप टू कंटिन्यूसली अप टू द मुजफ्फराबाद. इसमें माता वैष्णो देवी की जो ज़ियारत है हिंदू की वो इसमें है. इसमें जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे और जो हमारा जो जहलम निकलता है वेरीनाग से वो भी इसी पीर पंजाल रेंज से ही निकलता है. तो जिसको हम मिडल हिमालयाज़ कहते हैं. तो उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट जो फिज़िकल फीचर है वो है वैली ऑफ कश्मीर. तो अगर हम वैली ऑफ कश्मीर की बात करेंगे तो जो वैली ऑफ कश्मीर है, जो वैली ऑफ कश्मीर है, इट इज़ सराउंडेड बाय, इट इज़ गर्डलेड बाय माउंटेन्स फ्रॉम ऑल साइड्स. हर तरफ इसके पहाड़ हैं. जो फेमस माउंटेन्स इस वादी कश्मीर में हैं, पीर पंजाल है, नंगा पर्वत है, तोश मैदान है, महादेव है, ग्रश बरारी है, अमरनाथ है, काजी नाग है, हरमुख है. और जो कश्मीर वैली है, इट इज़ रियल पैराडाइज ऑन अर्थ हैविंग salubrious climate. Salubrious means conducive and favorable climate, scenic beauty, winding streams and lush green forests. और जो वैली ऑफ कश्मीर है, इट लाइज इन द नॉर्थ वेस्टर्न फोल्ड्स ऑफ हिमालयाज़. ये नॉर्थ वेस्टर्न हिमालयाज़ में है और इट इनकम्पास व ग्रेटर हिमालयाज़. तो ग्रेटर हिमालयस के नॉर्थ में है और मिडल हिमालयस के साउथ में बीच में वैली है. अगर हम मिडल हिमालय से आते हैं तो जब हम क्रॉस करते हैं मिडल हिमालय तो वादी में पहुंच जाते हैं, तो वादी कश्मीर में. उसके बाद वादी कश्मीर से जितना हम ऊपर जाएंगे तो हिमालयाज़ आएंगे. तो इसका मतलब है ग्रेटर हिमालयाज़ के नॉर्थ में है और साउथ में मिडल हिमालयाज़ है, तो बीच में वैली है. इसकी जो लेंथ है लगभग 130 से लेकर 140 किलोमीटर है. विड्थ जो है इसकी 40 से लेकर 60 किलोमीटर है. तो एवरेज एलिवेशन है किसी किसी जगह 1500 से लेकर 1800 मीटर की बुलंदी है. तो वैली ऑफ कश्मीर को हमने 3 फिजियोग्राफिक डिवीजन्स में
تقسیم کیا ہے ویلی فلور، کاریواز اینڈ دا سائڈ ویلیز. جو ویلی فلور ہے، دا فلور پلین آف جہلم، یہ جو فلور پلین آف جہلم ہے یہ سپرال ہوتا ہے، سپریڈ فرام کھنبل ان دا ساؤتھ ایسٹ، جو ساؤدرن کشمیر ہے، ساؤتھ کشمیر سے لے کے ڈسٹرکٹ بارہمولہ جو نارتھ ویسٹ میں ہے، یہ فلور پلین ہے، یہ ویلی فلور ہے. تو یہ سب سے فرٹائل ہے، سب سے زرخیز ہیں. تو اس میں بہت سارے ایگریکلچر جو پروڈکٹس نکلتے ہیں، تو دیٹس وائی اٹس کالڈ فوڈ باؤل آف ویلی. اس کو فوڈ باؤل آف ویلی بھی کہا جاتا ہے ویلی فلور کو. اس کے بعد جو دوسرا فزیکل فیچر ہے وہ ہے کاریواز. تو کاریواز جو ہے اس کو ہم لیکچرائن ڈپازٹ بھی کہتے ہیں. تو یہ لیکچرائن ڈپازٹ جو ہے، اب لیکچرائن کس کو کہتے ہیں؟ لیکچرائن ہم کہتے ہیں جن کی جو بیسز ہیں وہ لیک ہے. کہتے ہیں کہ یہ لیک تھا پہلے، اس کے بعد ڈپوزیشن ہوئی، تو اس کے بعد فلیٹ لینڈ بن گیا، لو فلیٹ لینڈ. تو جو کاریواز ہیں، کاریواز اب کیا ہے؟ لیکچرائن ڈپازٹ ہے. دے آر فاؤنڈ ان ایز لو فلیٹ ماؤنٹس، یہ کور جیسے لگتا ہے، فلیٹ لینڈ ہے، ایلیویٹڈ پلیٹیوز ہے ان دا ویلی آف کشمیر ویلی میں. اور اس کے بعد کشتواڑ اور بھدرواہ میں بھی کچھ ٹریکٹس ہیں، جموں ڈویژن میں جو پڑتے ہیں کشتواڑ اور بھدرواہ. تو یہ لیکچرائن ڈپازٹ جو ہیں یہ یونیک فیچر ہیں کشمیر کی. یہ فلیٹ ٹاپڈ ٹریس ہے، لائک فیچرز ہوتے ہیں آن دا بوتھ سائڈ آف جہلم. جب آپ جہلم ساؤتھ سے آتے ہو نارتھ کی طرف، تو نارتھ کشمیر کی طرف، تو دونوں طرف سے آپ جہلم فلڈ پلین کو دیکھو گے. لینڈ ہے جو لگتا ہے پلیٹو جیسا ہے. تو یہ لیکن یہ جو کاریواز ہے یہ زیادہ تر ساؤدرن سیکشن آف ویلی جو ہے، ساؤتھ کشمیر جو ہے وہاں زیادہ ڈیولپڈ ہے، جیسے پامپور وغیرہ. تو اس میں جو اگتے ہیں زیادہ، یہ آئیڈیل ہے. سیفران کلٹیویشن اس میں زیادہ ہوتی ہیں. اس میں فروٹ کلٹیویشن یعنی آرچارڈ زیادہ ہیں، باغ ہے، اور اس میں المانڈز بھی زیادہ اگتے ہیں. اور یہ لگ بھگ 50% اوکیپائی کرتے ہیں جو ویلی فلور ہے. اٹ از اوکیپائڈ بائی کاریواز. تو کاریواز کو ہم لوکلی کہتے ہیں ووڈر، کشمیری میں ہم اس کو کہتے ہیں ووڈر لینڈ یا ووڈر ان کشمیر کہتے ہیں. تو یہ دوسرا فزیوگرافک سیکشن تھا ویلی کا. تیسرا ہے سائڈ ویلی. تو سائڈ ویلیز بہت ہیں. جو فیمس سائڈ ویلیز آف کشمیر ہے وہ ہے لیدر ویلی، سندھ ویلی، لولاب ویلی، نراناگ ویلی، دھکسن ہے، کشن گنگا گریز میں ہے. تو یہ جو سائڈ ویلیز ہے یہ بھی امپورٹنٹ سینٹرز آف ٹورسٹ اٹریکشن ہے. بہت زیادہ ٹورسٹ آتے ہیں. اور یہ لیونگ سٹاک ریئرنگ ہے، لائف سٹاک ریئرنگ کے اس میں لوگ جو ان وادی میں رہتے ہیں وہ مویشی بھی بہت پالتے ہیں، سٹاک ریئرنگ کرتے ہیں، لائف سٹاک ریئرنگ کرتے ہیں. تو ایک تو ٹورزم کے لیے ہے، اور اس کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ لائف سٹاک ریئرنگ کے لیے بھی سائڈ ویلیز ہے. تو اس کے بعد جو 5th اور لاسٹ جو فزیوگرافی ڈویژن ہے لداخ ریجن، وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تو اس طرح سے ہم نے 4 فزیوگرافک ڈویژنز ابھی تک ڈسکس کیے ہیں. ایک تو آؤٹر پلینز ہم نے ڈسکس کیا، شیوالکس ڈسکس کیا، مڈل ہمالیاز کیا. تو آؤٹر پلینز، شیوالکس اور مڈل ہمالیاز یہ جموں سب ہمالیاز سے تعلق رکھتے ہیں. اس کے بعد ویلی آف کشمیر جو کشمیر سب ہمالیاز. تو ہم نے 4 ابھی تک ڈسکس کیے. تو اب لداخ ریجن جو ہے، جو لاسٹ فزیکل فیچر آف جموں کشمیر اینڈ لداخ کا ہے، تو اس کو ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تھینک یو.